अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, पेश खिदमत है एक नवाब की पुर इसरार तिल समाती दुनिया की आप बीती एपिसोड नंबर 114। बीबी जी, हमारे आदमी ने उसे कहा कि अगर आप लिखना पढ़ना जानती हैं तो कागज़ पर अपने हाथ से 2 लफ्ज़ लिख दें। चौधरी बड़े सख्त आदमी हैं, हो सकता है कि वो मेरी ज़ुबान पर एतबार ना करें। तुम चले जाओ, सायरा ने सिसकते हुए कहा। इस वक्त मेरा दिमाग चकरा रहा है, मैं एक लफ्ज़ भी नहीं लिख सकती। हमारा आदमी वहां से निकल आया। वो रात का ऐसा वक्त था कि वापसी के लिए उसे कोई सवारी नहीं मिल सकती थी। वो 25 मील पैदल तो वापस नहीं आ सकता था। उसने बाकी रात रेलवे स्टेशन के मुजाफर खाने में गुजार दी। सुबह एक लारी पर बैठा और जो उस गांव से 5 मील दूर से गुजरती थी वहां उतरा और बाकी सफर पैदल तय किया। अब बताओ सिकंदर, उस आदमी को बाहर भेजकर तजम्मल ने मुझे कहा, क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि ये लड़की पुलिस को बयान दे देगी कि उसे हमने अगवा करके यहाँ रखा था? सोचने दो भाई, मैंने कहा। होने को तो बहुत कुछ हो सकता है और ये उम्मीद भी रखनी चाहिए कि कुछ भी नहीं होगा। मुझे सोचने दो, ज़रा परेशान होने की ज़रूरत नहीं। लड़की यहाँ से बरामद नहीं हुई। कोचवान को और उस आदमी को जो उसके साथ गया था कुछ दिनों के लिए गायब कर दो। तुमने ये महसूस किया होगा कि मैंने एहतियात करके कितनी अक्लमंदी की थी कि तांगा शहर के अंदर ना जाए। मैंने उन दोनों भाइयों को तसल्ली तो दे दी, लेकिन मैं खुद चकरा गया। इसमें मेरा गुस्सा भी शामिल था कि सायरा ने मुझे दिल्ली मोहब्बत का धोखा दिया है। फिर यह भी ख्याल आता कि उसने मुझे धोखा नहीं दिया, वो तो यहाँ से जा ही नहीं रही थी। ये मैं आपको बता चुका हूँ कि सायरा अपने शहर में किस तरह मजबूर होकर अपने घर चली गई थी। मेरे दिल में सायरा की जो मोहब्बत पैदा हो गई थी, ये एक और मुश्किल थी। एक बार तो ये इरादा पुख्ता हो गया कि रात को सायरा के घर जा पहुंचूं और उसे कहूं कि सायरा चलो मेरे साथ, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। लेकिन मेरे लिए जो हालात पैदा हो चुके थे उनमें जज्बात में आ जाना बड़ा ही खतरनाक था। जज्बात में आकर सायरा के यहाँ पहुंच जाना ऐसा ही था जैसे मैंने अपने आप को थाने में पेश कर दिया है। ये मामला बड़ी गहरी सोचो विचार चाहता था। मुझे पता चल गया था कि हमने अयूब और सायरा को अगवा किया था तो थाने में उसकी मां के नाम पर उनकी अगवा की रिपोर्ट दर्ज हुई थी। अब सायरा की वापसी पर पुलिस को तो इतला मिलनी ही थी। ये मगविया तो वापस आ गई है और इससे एक सूरत तो ये पैदा हो सकती थी कि थानेदार केस की फाइल में लिख देता कि बालग लड़की थी, अपनी मर्जी से कहीं चली गई थी, वापस आ गई है। एक सूरत यह भी पैदा हो सकती थी जो हमारे लिए खतरा बन सकती थी कि थानेदार सायरा से पूरा बयान ले कि वो किस तरह गई थी और किस तरह वापस आई। इस सूरत हाल में सायरा ये बयान दे सकती थी कि उसे ज़बरदस्ती उठाकर ले जाया गया था और फलां जगह रखा गया और इस तरह वो वापस आई है। इस दूसरी सूरत में सब इंस्पेक्टर अनवर अली सैयद इंस्पेक्टर फजल हुसैन की खातिर पर्दापोशी कर सकता था, लेकिन इंस्पेक्टर फजल हुसैन की जागीर मेरी वजह से स्पेशल ब्रांच की नज़रों में आई हुई थी। इसलिए सब इंस्पेक्टर अनवर अली सैयद से तवक्का नहीं रखी जा सकती थी कि वो पर्दापोशी करेगा। बहरहाल मेरे लिए पेशबंदी लाजमी हो गई। मेरा वहाँ 1 मिनट के लिए भी रहना खतरनाक था। मुझे एक और बात याद आ गई जिसने मेरी परेशानी में इजाफा कर दिया। मुझे याद आया कि मैंने सायरा को सुल्तान अहमद के मुतल्लिक सब कुछ बता दिया था और सुल्तान अहमद के हाथ का लिखा हुआ रुक्का जो उसने अपनी बीवी के नाम लिखा था सायरा के पास था। यह ऐसा सबूत था जिसे सुल्तान अहमद झुटला नहीं सकता था। सुल्तान अहमद के हाथ की लिखी हुई तहरीर छुप नहीं सकती थी। उसके महकमे की फाइलों में उसके हाथ की लिखी हुई बेशुमार रिपोर्टें और रोजनामचे मौजूद थे। सुल्तान अहमद के मतलब सोच कर मेरा तो पसीना निकल आया। मैं तो उसकी खातिर गिरफ्तार होने का भी
عہد کر چکا تھا، مگر اب وہ میری وجہ سے بہت بڑے جال میں آ گیا تھا۔ مجھے خیال آیا کہ اب تک میرے شہر کے تھانے میں سائرہ کی واپسی کی اطلاع اور سلطان احمد کے ہاتھ کا لکھا ہوا رکا پہنچ چکا ہوگا۔ میں بیان نہیں کر سکتا کہ میری کیا حالت ہوئی۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کروں۔ یہاں تک تو سوچ لیا کہ میں شہر چلا جاؤں اور سب انسپکٹر انور علی سید سے کہوں کہ وہ رکا ضائع کر دے اور مجھے گرفتار کر لے۔ اس ارادے کو میں نے یہ سوچ کر دبا لیا کہ انور علی سید کا کیا بھروسہ وہ رکا ضائع بھی نہ کرے اور مجھے گرفتار بھی کر لے۔ پھر میں نے اس پر غور کیا کہ آج رات ایک اور واردات کی جائے، وہ یہ کہ 2-3 آدمی ساتھ لے کر سائرہ کے گھر چلا جاؤں اور ریوالور دکھا کر اس سے پوچھوں کہ اس کا کیا ارادہ ہے۔ اگر ابھی تک اس کی واپسی کی اطلاع تھانے میں نہیں گئی اور رکا بھی اس کے پاس ہے تو اسے ایک بار پھر اغوا کر لوں، یا اسے کہوں کہ مجھ سے بچنا ہے تو رکا مجھے دے دو اور یہ بھی وعدہ کرو کہ تم پولیس کو کیا بیان دو گی کہ اپنی مرضی سے گئی تھی اور مرضی سے آ گئی ہوں، اور اگر اس نے الٹا سیدھا بیان دیا تو اس کے گھر پر ایک اور حملہ ہوگا جو بہت ہی بھیانک ہوگا۔ سوچ سوچ کر میری عقل جواب دے گئی۔ تجمل اور منور میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ تھوڑی تھوڑی دیر بعد وہ کوئی نہ کوئی سوال کر ڈالتے اور گھبراہٹ کا اظہار کرتے۔ مجھے جھنجھلاہٹ سی محسوس ہونے لگی، میرا سر دکھنے لگا۔ میں نے اپنی اس بے بسی کو تسلیم کر لیا کہ میں اکیلا کچھ بھی نہیں سوچ سکتا، مجھے اپنے دوستوں کے پاس جانا پڑے گا۔ میں نے کہا، ہمیں جو کارروائی کرنی ہے فوراً کرنی ہے، لیکن میں دن کے وقت باہر نہیں نکل سکتا۔ کوچوان اور اس کے ساتھ جانے والے آدمی کو یہاں سے کہیں دور بھیج دو اور کچھ آدمی ادھر ادھر پھیلا دو، جو پولیس کو دور سے آتا دیکھیں تو سب سے پہلے مجھے اطلاع دیں۔ میں قریب ہی فصل کے اندر چلا جاؤں گا۔ ہاں، ایک کام اور کرو، تم دونوں میں سے کوئی تھانے سب انسپکٹر راجہ شیر خان کے پاس چلا جائے۔ کون جائے گا؟ میں جاتا ہوں، منور نے کہا۔ فوراً جاؤ، میں نے کہا، اور میری باتیں کان کھول کر سن لو۔ وہاں اس طرح جانا جیسے تم ادھر سے گزر رہے تھے اور سلام دعا کے لیے تھانے میں آ گئے ہو۔ شیر خان تمہیں بیٹھنے کے لیے کہے تو کہنا کہ میں تو ویسے ہی آ گیا تھا۔ تمہارے چہرے پر گھبراہٹ نہیں ہونی چاہیے جو اب ہے، اور کچھ دیر کے لیے بیٹھ جانا اور کہنا کہ آپ کے لیے کوئی 10 سیر گھی اکٹھا ہو گیا ہے۔ پھر اس سے پوچھنا کہ CID کی کیا خبر ہے۔ اگر اس کے پاس کوئی نئی اطلاع ہوئی تو وہ تمہیں بتا دے گا۔ میرا خیال ہے کہ سب انسپکٹر انور علی سید نے کوئی کارروائی کرنی ہوئی تو وہ راجہ شیر خان کو فوراً اطلاع دے گا۔ اب تک شیر خان کو اطلاع مل چکی ہوگی۔ شاید نہیں ملی، تجمل نے کہا۔ اگر اسے اطلاع ملی ہوتی تو وہ ہمیں خبردار کر چکا ہوتا۔ 10 سیر گھی تو معمولی سی چیز ہے، ان دنوں تو ہم اس کا پیٹ بھرا ہوا رکھتے ہیں۔ مجھے پکی امید ہے کہ وہ ہمیں دھوکے میں نہیں رکھے گا۔ اس پکی امید کے دھوکے میں نہ رہنا تجمل بھائی، میں نے کہا۔ میں جانتا ہوں کہ ان دنوں راجہ شیر خان کی جان پر بھی بنی ہوئی ہے۔ اس کا کیس اسپیشل برانچ کے پاس چلا گیا ہے اور ملزموں نے اس پر الزام تھوپے ہوئے ہیں۔ منور، تم اس کے پاس جاؤ اور آ کر مجھے بتاؤ کہ وہ کیا کہتا ہے۔ اور منور اسی وقت چلا گیا۔ اب جو ایک لمحہ گزرتا تھا وہ 1 گھنٹے کے برابر لگتا تھا۔ باہر سے کوئی آواز آتی تھی تو میں چونک اٹھتا کہ شاید پولیس آ گئی ہے۔ اگر میرا اپنا ہی مسئلہ ہوتا تو میں وہاں سے کبھی کا غائب ہو چکا ہوتا، لیکن مجھے ان دونوں بھائیوں کا زیادہ خیال تھا۔ ان کے حق میں ایک بات جاتی تھی، وہ یہ کہ لڑکی ان کے قبضے سے برآمد نہیں ہوئی تھی۔ لڑکی ثابت کر ہی نہیں سکتی تھی کہ اسے ان لوگوں نے یا میں نے حفظے بے جا میں رکھا تھا۔ میرے غائب ہو جانے کی صورت میں میری یہاں موجودگی بھی ثابت نہیں ہو سکتی تھی، لیکن انگریز افسروں کو یہ شبہ ہو سکتا تھا کہ ان چودھریوں کی جاگیر میں کچھ نہ کچھ ضرور ہے۔ منور کوئی 1.5 گھنٹے بعد واپس آیا۔
सब इंस्पेक्टर राजा शेर खान ने उसे कोई खबर नहीं सुनाई थी। मैं इन दोनों भाइयों को जो एहतियाती तदाबीर बताता जा रहा था वो उन पर अमल करते जा रहे थे। जूं वक्त गुजरता जा रहा था मैं ख़तरा ज़्यादा महसूस कर रहा था, लेकिन ये सोच भी आने लगी थी कि पुलिस को अब तक आ जाना चाहिए था। सूरज गुरूब होने को आ गया, दूर तक पुलिस का नामो निशान ना था। एक उम्मीद तो ये थी कि सायरा ने मेरे साथ धोखा नहीं किया, और उसके साथ ये खतरनाक ख्याल भी आता था कि पुलिस रात को छापा मारेगी। सायरा ने अगर धोखा दिया ही था तो उसने मेरी निशानदही ज़रूर की होगी। मैं रात गहरी होने के इंतज़ार में था। आखिर शाम हुई और अंधेरा गहरा हो गया। मैंने बड़ी तेज़ी से खाना खाया, भूख तो मारी ही गई थी। मैंने घोड़ी ली और उस पर सवार होकर उस इलाके से निकल गया। रिवाल्वर मेरे नेफे में उड़सा हुआ था। मैं अब इस हालत को पहुंच गया था कि जिसने मुझे पकड़ने के लिए मेरे सामने आना था उसने मेरी गोली का निशाना बन जाना था। ये हालत ज़ख्मी शेर की होती है। वो मरने से पहले हमला करता है और उसका ये हमला हद दर्जा ख़तरनाक होता है। ये ज़िंदगी और मौत का मसला था। मुझे मौत का डर नहीं था, मेरा अज़म ये था कि ज़िंदा किसी के हाथ नहीं आऊँगा। मैं जब साईं करामते वाले के घर में दाखिल हुआ तो इन नौसरबाजों का दरबार लगा हुआ था। मुरीद ज़्यादा नहीं थे। नूरुल्लाह हाथ में तस्बीह लिए, गाँव तकिए के साथ पीठ लगाए और चेहरे पर वजदानी कफ़ियत तारी किए बैठा था। हमीदुल्लाह खान भी वहीं था। मैंने आगे जाकर नूरुल्लाह के घुटने छुए और सरगोशी में के फ़ौरन अंदर चलो। मैं पीछे हटकर बैठ गया। हमीदुल्लाह ने दरबार बर्खास्त होने का ऐलान किया। नूरुल्लाह ने दुआ के लिए हाथ उठाए। हर किसी ने हाथ उठाए। नूरुल्लाह ने बड़बड़ाकर हाथ मुंह पर फेरे और उठ खड़ा हुआ। वो दोनों अंदर की तरफ चल पड़े। हमीदुल्लाह ने मुझे अंदर चलने का इशारा इस तरह किया कि वहाँ जो लोग मौजूद थे वो देख लें कि मुझे अंदर चलने का हुक्म दिया गया है। खैरियत तो है? अपने ख़ास कमरे में जाकर नूरुल्लाह ने मुझसे पूछा, तुम्हारा चेहरा बता रहा है, कोई ख़ास गड़बड़ है? हमीदुल्लाह ने कहा। हाँ भाइयों, मैंने कहा, मामला कुछ ज़्यादा ही बिगड़ गया है। मैंने उन्हें मुकम्मल तफसील से ये वाक़या सुना दिया कि सायरा किस तरह हाथ से निकल गई। तुम अपने साथ हमें भी बहुत बुरे अंजाम तक पहुंचाओगे, नूरुल्लाह ने कहा। एक तरफ तो तुम इतने अक्लमंद हो कि हम हैरान रह जाते हैं कि किसी इंसान में इतनी ज़्यादा अक्ल भी हो सकती है, और दूसरी तरफ तुम ऐसी बेवकूफ़ों वाली हरकत कर बैठते हो कि इंसान को ज़मीन और आसमान के दरमियान लटका देते हो। तुम किसी मस्जिद में जाकर बैठ जाओ। हम जानते हैं तुम औरत के मामले में बिल्कुल साफ हो, लेकिन औरत के गुलाम बनकर रह जाते हो। नवाबजादे ने तुम्हें कहा भी था कि ये लड़की हमारे हवाले कर दो, लेकिन तुम्हारे दिमाग में बात ना आई। बेहतर है कि तुम हमारी तरह गुनहगार हो जाओ। इस तरह तुम्हारे दिल में ये लैला मजनू वाली मोहब्बत पैदा नहीं होगी। फिर ये होगा कि तुम्हारे पास आसमान से उतरी हुई हूर भी आ जाएगी, तो तुम चंद दिनों में ही उसके उकता कर उसे चलता करोगे। इस तरह अपने साथ चिपका कर नहीं रखोगे। अब सोचो क्या होगा। हमीदुल्लाह ने कहा, तुम भी निकल जाओगे, हम भी निकल जाएंगे, और सुल्तान अहमद 14 साल के लिए अंदर हो जाएगा। तुमने सोचा नहीं था कि जिस लड़की को तुमने सीने से लगा रखा है वो अयूब की बहन है। तुमने उस नस्ल को नहीं पहचाना। उस लड़की ने धोखा देना ही था। तुमने इंतहाई खतरनाक हरकत ये की कि उसे सुल्तान अहमद के मुतल्लिक भी बता दिया। सब कुछ सोच चुका हूँ, मैंने बड़े तल्ख लहजे में कहा। ये बातें बेकार हैं कि मुझे क्या करना चाहिए था और क्या नहीं करना चाहिए था। अब मैं तुम्हारे पास इसलिए आया हूँ कि ये बताओ कि अब क्या करना चाहिए। एक बात मेरे दिमाग में आती है। लड़की रात 10 साढ़े 10 बजे अपने घर पहुंची थी। सारा दिन गुजर गया है। मैं तकरीबन 1.5 घंटा पहले अपने ठिकाने से चला था। अभी तक पुलिस नहीं आई।
इस इलाके के थाने से पता करवाया था, वहां भी कोई इतला नहीं पहुंची। इतला ऊपर वाली स्पेशल ब्रांच में पहुंच चुकी होगी, नूरुल्लाह ने कहा। यह केस थानों का नहीं, यह स्पेशल ब्रांच का केस है। सुल्तान आता ही होगा, हमीदुल्लाह ने कहा। उसे आ लेने दो, वो तो ये खबर सुनकर बेहोश हो जाएगा। उसकी मेहरबानी को तुमने बहुत बुरी तरह ज़ाया किया है। तुमने भी कुछ सोचा होगा, नूरुल्लाह ने कहा। बताओ क्या करोगे? भागूंगा नहीं, मैंने कहा। सुल्तान अहमद को इस चक्कर से निकालने के लिए मुझे अगर गिरफ्तार होना पड़ा तो हो जाऊंगा। खुदा की कसम, मैंने ये इरादा कर लिया था कि सुल्तान से कहूँगा कि वह मुझे गिरफ्तार कर ले और गवर्नमेंट से 10,000 रुपया वसूल कर ले। मैं उस दोस्त को किसी आजमाइश में नहीं डालना चाहता था, और मैं ये नहीं चाहता कि जिन्होंने मुझे पनाह दी है और वो ख़तरा मोल लेकर मुझे छुपा रखा हुआ है, वो किसी मुसीबत में गिरफ्तार हो जाएं। हम तीनों इस मसले पर बातें करते रहे और कमोबेश 2 घंटे गुजर गए। सुल्तान अहमद भी आ गया। वो रोज़मर्रा की तरह सीधा सादा देहाती बना हुआ था, और उसने आते ही पूछा कि लड़की चली गई है। मैंने जो दास्तान हमीदुल्लाह और नूरुल्लाह को सुनाई थी, वो सुल्तान अहमद को भी सुना दी। उस पर तो खामोशी तारी हो गई, और फिर उसने भी वैसी ही बातें शुरू कर दी जो हमीदुल्लाह और नूरुल्लाह कर चुके थे। मैंने उसे रोक दिया और कहा कि बक बक बहुत हो चुकी है, और ये बक बक मैं खुद भी अपने साथ कर चुका हूँ। फिर तुम किस नतीजे पर पहुंचे हो? सुल्तान अहमद ने पूछा। मैं अपने आप को नहीं, तुम्हें बचाने की सोच रहा हूं, मैंने कहा। मेरे साथ कोई फालतू बात ना करना सुल्तान। मैंने जो सोचा है वो तुम्हें बता देता हूं। एक तो ये है कि मैं उस लड़की को एक बार फिर अगवा कर लूं। ये मैं किस तरह करूंगा, ये मुझ पर छोड़ दो। मेरे साथ जाने वाले आदमी मौजूद हैं। मैं पहले उसी घर से अयूब और उस लड़की को उठा लाया था। खतरनाक काम है, सुल्तान अहमद ने कहा। अगर लड़की पुलिस को बयान दे चुकी हुई और तुमने उसे अगवा कर लिया, तो पुलिस सीधी तुम्हारे ठिकाने पर पहुंचेगी। तुम वहां ना हुए तो तुम्हारे मेज़बान को पकड़ा जाएगा। मैं तुम्हें पहले बता चुका हूं कि स्पेशल ब्रांच में तुम्हारी अपने इन दोनों दोस्तों और तुम्हारी मेज़बानों के मतलब क्या रिपोर्ट पहुंची हुई है। क्या तुमने लड़की को इन दोनों के मतलब भी बता दिया था कि ये जाली पीर हैं और असल में कुछ और हैं? नहीं, मैंने जवाब दिया। ये नहीं बताया था, बल्कि मैं जब यहाँ आता था तो उसे ये बताकर आता था कि साईं करामते वाले के पास सलाम के लिए जा रहा हूँ। मैंने उसे ये भी बताया था कि मैं साईं साहब का बाकायदा मुरीद हो चुका हूँ। ये तुमने बहुत अच्छा किया, सुल्तान ने कहा। उसका ये फ़ायदा होगा कि तुम यहाँ पनाह ले सकोगे, लेकिन तुम तीनों को यहाँ से जल्दी निकल जाना चाहिए। नहीं सुल्तान, मैंने झंझलाकर कहा, मैं पनाह नहीं ढूंढ रहा। मैं तुम्हें सारी उम्र के लिए जेल में फेंक कर नहीं जाऊंगा। मैं जो कुछ भी सोच रहा हूँ वो तुम्हें इस फंदे से निकालने के लिए सोच रहा हूँ। मैं जो करना चाहता हूँ वो मुझसे सुनो और बताओ कि ये ठीक है या गलत। तुमने अगवा की जो स्कीम बनाई है ये बहुत खतरनाक है, सुल्तान ने कहा। मैं लड़की तक पहुंचना चाहता हूं, मैंने कहा। मुझे यकीन नहीं आता कि ये लड़की मुझे धोखा देगी। मैं खतरा मुंह लेकर भी उस तक पहुंचूंगा। क्या सीधे उसके घर जाओगे? हमीदुल्लाह खान ने पूछा। नहीं, मैंने कहा, वहां मेरा एक और ठिकाना है। मैं जानता हूं कि तुम उस शहर के रहने वाले हो, हमीदुल्लाह ने कहा। मैं ये कहना चाहता हूं कि अपने किसी रिश्तेदार के घर ना जा पहुंचना। अपने नहीं, मैंने कहा, वो तुम्हारे रिश्तेदार हैं। मेरा कौन है वहां? हमीदुल्लाह ने कहा। क्या गुलशन आरा को भूल गए हो? मैंने पूछा और कहा, गुलशन और उसका खामद पहले भी मुझे पनाह दे चुके हैं। मैंने सोचा ये है कि मैं आज ही रात निकल जाऊं और गुलशन के पास पहुंच जाऊं। अयूब की बहन ने मुझे बताया था कि वो गुलशन के पास जाती रहती है। मैं गुलशन से कहूंगा कि वो उस लड़की को अपने घर बुलाए। वो आएगी और मैं उसे घेर लूंगा। गुलशन उसे पहले नहीं बताएगी कि मैं आया हुआ हूं। क्या गुलशन आरा का खामद वहां नहीं होगा? सुल्तान ने पूछा। वहीं होगा, मैंने कहा। वो अपना हम ख्याल है,
قصہ بڑا لمبا ہے اور پھر سناؤں گا۔ وہ مجھے پناہ بھی دے چکا ہے اور فرار بھی کروا چکا ہے۔ میری اس تجویز پر سب غور کرنے لگے۔ یہ تجویز انہیں اچھی لگی تھی۔ ضرورت یہ تھی کہ یہ معلوم کیا جائے کہ لڑکی نے پولیس کو کیا بیان دیا ہے اور کیا اس کی کوئی نشاندہی بھی کی ہے۔ اچانک سلطان کا چہرہ چمک اٹھا۔ وہ میرے قریب بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے بڑی زور سے میرے دونوں زانوں پر ہاتھ مارا اور کہنے لگا کہ دماغ میں ایک بات آئی ہے۔ تم نے لڑکی سے ہی پوچھنا ہے نا کہ اس نے کیا بیان دیا ہے، سلطان احمد نے کہا۔ لیکن مشکل یہ ہے کہ تم یوں ہی یعنی اسی حالت اور حلیے میں اس کے پاس نہیں جا سکتے۔ جوتشی بن کر جاؤ، اس محلے میں کچھ اور عورتوں کے ہاتھ دیکھو، انہیں غیب کی باتیں سناؤ اور پھر اس لڑکی کے دروازے پر دستک دو۔ آگے یہ تمہارا کمال ہے کہ لڑکی کو اندر سے بلا کر اپنے سامنے بٹھا لو، پھر اس کے ساتھ سیدھی سیدھی بات کرنا۔ یہ طریقہ ٹھیک ہے، میں نے کہا، لیکن میرے پاس وہ کپڑے بھی نہیں اور چہرہ بدلنے کا سامان بھی نہیں۔ سب کچھ ہے، سلطان نے کہا۔ تم جانتے ہو کہ میں کون سی ڈیوٹی پر آیا ہوا ہوں۔ بڑا سوٹ کیس میرے ساتھ ہے، میں اس میں سارا سامان موجود ہے۔ میں تمہیں جوتشی اور فال ریمل دلیل والا بنا کر بھیجوں گا۔ کیا یہ انتظام اتنی جلدی ہو سکتا ہے کہ میں رات ہی رات یہاں سے نکل جاؤں اور صبح وہاں پہنچ جاؤں؟ میں نے پوچھا۔ تمہیں رات کو ہی روانہ کر دیں گے، سلطان احمد نے کہا، لیکن سکندر ایک بار پھر سوچ لو، بڑے خطرے میں جا رہے ہو۔ تمہیں اس ٹریننگ کی ضرورت نہیں کہ یہ کام کس طرح کرو گے اور لڑکی کے سینے سے اصل بات کس طرح نکالو گے، لیکن خطرے کا اندازہ کر لو۔ خطرہ تو مول لینا ہی پڑے گا سلطان، میں نے کہا۔ میں اب کسی کی جان بخشی نہیں کروں گا۔ اگر مجھے ضرورت محسوس ہوئی تو میں لڑکی کو وہیں گولی مار دوں گا۔ ریوالور میرے پاس ہوگا، جو کوئی مجھے پکڑنے کی کوشش کرے گا وہ زندہ نہیں رہے گا۔ مجھے امید ہے کہ میں 2-4 آدمیوں کو گولیوں کا نشانہ بنا کر نکل آؤں گا۔ مجھے تیار کر کے میرے شہر تک پہنچا دو، آگے جو ہوگا دیکھ لوں گا۔ سوچے سمجھے بغیر کچھ نہ کرنا، سلطان نے کہا۔ تمہیں بتانے کی ضرورت تو نہیں، لیکن بلا وجہ جوش اور جذبات میں نہ آ جانا۔ میں کوئی فلمی کہانی نہیں سنا رہا، ایک حقیقت بیان کر رہا ہوں۔ جوتشی بن کر کہیں جانا کوئی عجیب بات نہیں تھی۔ میں پولیس کی اسپیشل برانچ میں رہ چکا تھا، پولیس ٹریننگ حاصل کی تھی۔ مختلف بحروپ دھارنا ہماری ٹریننگ میں شامل تھا۔ آواز بدل لینا اور اپنے قدرتی لب و لہجے سے ہٹ کر بات کرنا ایک فن تھا جس کی مجھے مہارت حاصل تھی۔ سلطان بھی اپنی ڈیوٹی پر ایک بحروپ میں آیا تھا۔ وہ جب اپنی آواز بدل کر بات کرتا تھا تو اس کے یار دوست بھی اس شک میں پڑ جاتے تھے کہ یہ شخص سلطان نہیں کوئی اور ہے۔ میں جس دور کی بات کر رہا ہوں اس دور میں انگریزوں کی CID کے ہندوستانی پولیس افسروں نے بحروپ دھار کر جعلی کرنسی بنانے والوں کو اور بم وغیرہ بنانے والوں کو بھی پکڑا تھا۔ میں آپ کو ایسے بہت سے واقعات سنا سکتا ہوں۔ اسپیشل برانچ کے ایک ہندوستانی پولیس انسپکٹر نے جعلی کرنسی بنانے والے ایک گروہ کو اس طرح پکڑوا دیا تھا کہ اس گروہ میں شامل ہو گیا تھا اور 2-3 مہینے ان کے ساتھ جعلی کرنسی بنانے میں مدد دیتا رہا اور پھر اس کرنسی کو بازار میں چلانے کا بھی کام کرتا رہا۔ آخر ایک روز اس نے اس گروہ کو اس طرح پکڑوایا کہ کرنسی بن رہی تھی اور اوزار اور سکے کمرے میں بکھرے ہوئے تھے۔ سلطان نے مجھے بحروپ کا مشورہ دیا تو نہ میں حیران ہوا نہ حمید اللہ خان اور نور اللہ چونکے۔ وہ بھی جانتے تھے کہ یہ بھی CID کا ایک طریقہ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سلطان احمد ایک بار حمید اللہ کی جاگیر پر جوتشیوں کے بھیس میں گیا تھا۔ اس وقت حمید اللہ نواب زادہ اور بہت بڑا جاگیردار تھا۔ سلطان کا یہ بحروپ اتنا کامیاب تھا کہ اسی نے حمید اللہ کو زوال کی آخری حد تک پہنچایا تھا۔ بحروپ کا تو فیصلہ ہو گیا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ میں نے صبح کی روشنی سفید ہونے سے پہلے اپنے شہر پہنچنا تھا۔ میں اس وقت جس گاؤں میں بیٹھا ہوا تھا وہاں سے شہر کا فاصلہ کم تھا، کوئی 18 یا 19 میل بنتا تھا۔
سلطان احمد نے جس گاؤں کو اپنا اڈا بنایا ہوا تھا وہ صرف 2 میل دور تھا۔ میں نے جس قسم کے کپڑے پہنے تھے وہ پیر کرامتے والا سے ہی مل گئے۔ موٹے کھدر کا سفید کرتا تھا، پاجامہ بھی ایسے ہی کپڑے کا تھا۔ اس علاقے میں ایک خاص قسم کی دیسی جوتی پہنی جاتی تھی، وہ بھی مل گئی۔ پگڑی بھی موجود تھی، یہ خاص انداز سے سر پر باندھنی تھی۔ سلطان احمد وہ ضروری چیزیں لانے کے لیے جانے لگا تو میں نے اسے کہا کہ وہ میری گھوڑی لے جائے۔ وہ گاؤں سے پیدل آیا کرتا تھا اور دونوں طرف 4 میل فاصلہ تھا۔ وہ میری گھوڑی لے گیا اور بڑی جلدی واپس آ گیا۔